बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम HD में खुश आमदीद। स्पीकर कौमी असम्बली ने आज मजीद 43 इस्तीफे PTI के कबूल कर लिए हैं। मजीद 43 इस्तीफे PTI के कबूल कर लिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन में भी वो भेजे गए और उसका क्या सिलसिला हुआ, ये सब मैं आज आपको बताती हूँ। किस तरह से इमरान खान का कौमी असम्बली में रोल ख़त्म किया गया, PTI का किस तरह रोल ख़त्म किया गया, ये सारा जो कुछ हुआ है मैं इसके बारे में बताती हूँ। और यूँ लग रहा है कि जैसे इमरान खान बुरी तरह से फंस चुके हैं। एक टाइम पे उन्होंने इस्तीफे दिए और फिर वो ज़िद करते रहे कि इस्तीफे हमारे कबूल किए जाएं, लेकिन स्पीकर कौमी असम्बली इस्तीफे कबूल करने पे तैयार नहीं थे। लेकिन बाद में एक सूरत हाल ऐसी आई कि अब इमरान खान ने, यानी कि पिछले 2 दिन से आपको पता है असद उमर और फवाद चौधरी भी मीडिया टॉक में कह चुके हैं कि अब हम चाहते हैं कि हमारे मजीद इस्तीफे जो है वो मंजूर ना किए जाएं, क्योंकि 11 इस्तीफे इनके पिछली बार मंजूर हो गए थे। अब 35 इस्तीफे एक बार और 35 इस्तीफे एक बार चंद दिन के फासले से ही कबूल कर लिए गए। तो टोटल अब तक 81 इस्तीफे इनके, शेख रशीद को डाल के 81 और शेख रशीद के बगैर 80 इस्तीफे PTI के मंजूर हो चुके थे। तो अब ये लोग वापस जाना चाहते थे, अपनी मेजोरिटी लेकर और राजा रियाज को हटाना चाहते थे। ऐसे में हम मजीद 43 जितने भी इस्तीफे 43 इस्तीफे कबूल करके इनकी कौमी असम्बली में जो मेजोरिटी है, अक्सरियत है, ख़त्म कर चुकी है, वो हो चुकी है और अब ये अपोजिशन लीडर नहीं बन सकते। तो यूँ लग रहा है कि इमरान खान जो है उन्हें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, PDM ने और तमाम ताकतवर हलकों ने मिलके एक बंद गली में धकेल दिया। अब इमरान खान के पास कोई भी रास्ता वापस नहीं भेजा और बचा और इमरान खान जो है वो बुरी तरह ट्रैप हो चुके हैं। और इस कदर बुरी सूरत हाल है और इस कदर बाइस्ड रवैया है इलेक्शन कमीशन का और हुकूमत का कि इवन जो सहाफ़ी और जो लोग उनके साथ थे और इमरान खान के बहुत सख्त नकात थे, अब वो भी बोल उठे हैं। उन्हें भी चीज़ महसूस हो रही है कि ये बहुत ही ज़्यादती हो रही है और बिल्कुल एक बाइस्ड रवैया है और ये बिल्कुल भी ईमानदारी से फ़ैसले नहीं किए जा रहे और PTI को साइड पे लगाया जा रहा है। ये अब बज़ाहिर तो यूँ लग रहा है कि इमरान खान फँस चुके हैं बुरी तरह, लेकिन हकीकत कुछ और है। ये इमरान खान फँसे नहीं हैं, बल्कि वो उन्होंने इन्हें फँसा दिया है। ये इमरान खान को इन्होंने बंद गली में नहीं धकेला, बल्कि इमरान खान ने इन्हें बंद गली में धकेल दिया है और इनसे वही काम करवाए हैं जिनका इमरान खान पिछले अरसे से कई दिनों से, कई महीनों से मुतालबा करते आ रहे थे, लेकिन ये लोग उस पे नहीं मान रहे थे। तो अब जब सीधी उंगलियों से घी नहीं निकला, तो इमरान खान ने सियासी चाल चलते हुए इनसे वही काम करवाए जिनका इमरान खान साहब मुतालबा कर रहे थे। ये सब क्या हुआ है इस व्लॉग में मैं आपको मुकम्मल आगाही देती हूँ। आपको पता है कि कल 43 अरकान जो थे वो पार्लियामेंट हाउस गए PTI के और वो लोग इसलिए जा रहे थे ताकि अपने इस्तीफे वापस लें और ताकि मज़ीद इस्तीफे मंजूर ना हो सकें और ये लोग वापस असेंबली में जाकर बैठें और असेंबली में जाके बैठ के अपोजिशन लीडर की सीट संभालें और आगे सारा काम जो निगरान वज़ीर आज़म है वो इनकी मर्ज़ी का है। ये जा रहे थे इस मकसद के लिए कि अपने इस्तीफे वापस लिए जाएँ। पहले 43 अरकान PTI जो है वो पार्लियामेंट हाउस गए, लेकिन वहाँ पर पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे इन पे बंद कर दिए गए। फिर ये लोग बाद में स्पीकर हाउस गए और फिर इन्होंने स्पीकर हाउस को खत भी लिखा, ईमेल भी की। ईमेल रिसीव हो गए तो फ़ौरन नोटिफ़िकेशन आ जाता है, पता चल जाता है कि ईमेल रिसीव हो गया, तो ईमेल रिसीव हो गई। फिर उसके बाद ये लोग इलेक्शन कमीशन गए तो इलेक्शन कमीशन के दरवाजे भी बंद कर दिए गए। तो इसके बाद आज ये खबर मिली है कि मज़ीद 43 अफराद के इस्तीफे, मज़ीद PTI के 43 मेंबर्स के इस्तीफे जो हैं वो स्पीकर ने कबूल कर लिए हैं और मज़ीद इन लोगों ने ये कहा है कि ये वाले तो 43 जो इस्तीफे हैं ये तो 22 को ही 22 तारीख को, यानी कि चंद रोज़ कबल ही इलेक्शन कमीशन को मंजूर करके भेज दिए गए थे। आपको पता है कि असद उमर साहब और फवाद चौधरी साहब मीडिया टॉक में अब ये कह रहे थे कि अब हमें हमारे इस्तीफे वापस किए जाएँ। हम नहीं चाहते कि वो मंजूर हों ताकि हम कौमी असम्बली में दोबारा आकर बैठें और मशावरत करें। तो इस चीज़ को रोकने के लिए ज़ाहिर है अब चीफ इलेक्शन कमीशन भी इनका अपना ही है। तो इस्तीफे चाहे उन्होंने आज ही दिए हों या कल ही दिए हों, लेकिन ज़ाहिर है कि अब उनका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इनका अपना है, बायस्ड वगैरह रखे हुए हैं, वो भी इनका हमायती है, तो वो भी यही कहेगा कि हाँ, मुझे चंद रोज़ कबल इस्तीफे भेज दिए गए थे। तो अब तक मैं आपको बताऊँ कि 11 इस्तीफे इनके पिछले साल कबूल हुए, 35 बाद में हुए, फिर उसके बाद 35 हुए और आज 43 इस्तीफे। टोटल जो है PTI के अरकान वो 122 लोगों के इस्तीफे मंजूर हो चुके हैं और शेख रशीद को अगर इसमें डाला जाए तो टोटल 123 इस्तीफे जो हैं
وہ ان کے منظور ہو چکے ہیں۔ تو اب ظاہر ہے اس کے بعد پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی اکثریت قومی اسمبلی میں کھو چکی ہے۔ تو فواد چودھری نے اس پہ یہ ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ جو پارٹی کے جو مزید اراکین کے استعفے منظور کیے گئے ہیں، اس میں محدود تعداد میں اسمبلی میں جانے کا مقصد ہمارا صرف یہ تھا کہ راجہ ریاض کو اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے ہٹایا جائے۔ اس قومی اسمبلی کی کوئی نمائندہ حیثیت نہیں کہ اس میں واپس جایا جائے۔ اس وقت شہباز شریف کی حکومت 172 لوگوں کی حمایت کھو چکی ہے، اور اس سب کے اندر انہوں نے امپورٹڈ حکومت کے وزیر اعظم کو بچانے کے لیے لوٹوں پر انحصار کر رہے ہیں، جبکہ راجہ ریاض کو بچانے کے لیے، ایک لوٹے کو بچانے کے لیے اسپیکر کے اقدامات کے نتیجے میں 40% قومی اسمبلی کی نشستیں خالی ہو چکی ہیں۔ تو یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں فواد چودھری صاحب کے، صرف ایک امپورٹڈ وزیر اعظم کو بچانے کے لیے وہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ تو حامد میر نے بھی اس پہ ایک تجزیہ دیا ہے، انہوں نے بھی جو ٹاک کی تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ پارلیمنٹ کے اس قدم کے بعد جو پارلیمنٹ ہے وہ اپنی لیجٹیمیسی کھو چکی ہے، اور اسپیکر نے جتنا باعث ہو کر اپنا ایک پولیٹیکل کریکٹر جو ہے وہ ادا کیا ہے، یہ تو بالکل ہی انہوں نے تباہیاں پھیر دی ہیں۔ یعنی کہ حامد میر صاحب نے بھی خوب زیادہ لتارا ہے پارلیمنٹ کو اور اداروں کو، کہ اور انہوں نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ خود کو سیاسی عدم استحکام ختم کرنے کی سٹیک ہولڈر سمجھتی ہے۔ یعنی کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کا یہاں کی پالیٹکس میں رول ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ویڈیو جو اس ٹائم بڑی وائرل ہو رہی ہے، اس پہ بھی ایک سوال اٹھ گیا، محسن نقوی پہ تو سوال اٹھا ہی تھا کہ محسن نقوی کو کس بنا پہ وزیر اعظم بنایا گیا۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ آج کل وہ ویڈیو بھی وائرل ہوگی، اس پہ پھر مزید لوگ جو ہیں وہ انسیکیور ہوئے۔ تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے عمران خان کو، چلیں یہ جو معاملہ ہے نگراں وزیر اعلیٰ کا، یہ میں نیکسٹ ولاگ میں ڈسکس کروں گی آپ سے۔ ابھی میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ انہوں نے عمران خان کے لیے دراصل جو ایک چال چلی کہ استعفے قبول کر کے ان کے قومی اسمبلی میں رول بالکل ختم کر دیا، اور قومی اسمبلی میں ان کی واپسی کے راستے جو ہیں وہ ختم کر دیے۔ تو یہ انہوں نے چال چلی، لیکن ایکچولی وہ یہ عمران خان کی چال کا شکار ہو گئے، کیونکہ اگر یہ فرض کریں کہ اگر یہ استعفے قبول نہ کرتے اور پی ٹی آئی اپنی اکثریت کے ساتھ واپس قومی اسمبلی میں جا کے بیٹھ جاتی اور اپوزیشن لیڈر بھی اپنا لگا لیتی، تو کیا ہونا تھا؟ انہوں نے یہی کرنا تھا نا کہ اسمبلی وزیر اعظم کی جو وزارت ہے وہ ختم کروانی تھی، اسمبلی تحلیل کروانی تھی۔ تو اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد نگراں وزیر اعظم کا تعین کیا جانا تھا کہ نگراں وزیر اعظم کون ہو۔ تو اس کے لیے پھر جو مشاورت ہے وہ کس کے درمیان ہونی تھی؟ ایک وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، اور دوسرا اپوزیشن لیڈر جو کہ پی ٹی آئی کا ہونا تھا اس کی۔ تو جب ان دونوں میں مشاورت ہونی تھی تو پھر یہاں پر بھی انہوں نے وہی کھیل کھیلنا تھا جو انہوں نے پنجاب اسمبلی میں کھیلا، کہ انہوں نے کبھی بھی جو شہباز شریف ہے یا نون لیگ ہے، اس نے کبھی بھی ان ناموں پہ کسی بھی نام پہ اتفاق نہیں کرنا تھا، اور جب ظاہر ہے اتفاق نہ کرتے تو پارلیمنٹری کمیٹی بنتی، جس طرح پنجاب میں بنی، اس پارلیمنٹری کمیٹی میں بھی دونوں میں اتفاق نہ ہوتا تو معاملہ الٹیمیٹلی الیکشن کمیشن کے پاس جاتا۔ تو الیکشن کمیشن ان کا اپنا ہے، الیکشن کمیشن نے جس طرح پنجاب میں کیا کہ جو ان کا جو انہوں نے سلیکٹ کے نام بھیجا تھا اس کو سلیکٹ کر لیا اور اس کو نامزد کر دیا، تو یہاں پر بھی پنجاب الیکشن کمیشن ایک ایسا ہی رول ادا کرتا، اور الٹیمیٹلی گیم ان کے ہاتھ میں آ جاتی۔ تو لیکن عمران خان نے ایسے نہیں ہونے دیا۔ عمران خان جو کہ پچھلے بڑے عرصے سے مطالبہ کر رہے تھے کہ تمہارے تمام استعفے قبول کیے جائے، تو عمران خان نے آج اپنا یہ مطالبہ منوا لیا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ عمران خان کو بپھرنے کا موقع مل گیا ہے۔ اب انہوں نے عوام کو بھی ساری کو باہر نکال لیا ہے، اور اب عوام باہر نکلی ہوئی ہے بڑی تعداد میں، اور وہ سڑکوں پہ ہے اور نعرے لگا رہے ہیں، زرداری کا بیٹا نامنظور، چوروں کا محسن نامنظور۔ اب جو عمران خان کی طرف سے انہوں نے موقع پرووائڈ کر دیا، اور اب عمران خان نہیں چپ کر کے بیٹھیں گے، بلکہ اب وہ بپھر گئے ہیں اور اب وہ مکمل طور پہ ایکٹیو ہونے جا رہے ہیں۔ ابھی حالانکہ عمران خان صاحب خود موجود نہیں ہیں، لیکن اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلے، تو جب عمران خان موجود ہوں گے تو تب کیا عالم ہوگا۔ تو اس کے علاوہ میں نیکسٹ ولاگ میں آپ کو بتاؤں گی کہ نگران وزیر اعلیٰ کا جو معاملہ ہے وہ کہاں تک پہنچا اور یہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔